मेरा नाम मुज़फ़्फ़र हुसैन शेख। था। ये पेपर मैशी आर्ट है। पेपर मैशी आर्ट अभी आजकल इंटीरियर हो रहे हैं, मतलब हाउसों में, श्राइनर्स में कर रहे हैं। ये MDF है, MDF पे कर रहे हैं, ख़त्म बंद पे कर रहे हैं, या वॉल्स पे कर रहे हैं, सीलिंग पे कर रहे हैं। पेपर मैशी से मैं जुड़ा हूँ लगभग पिछले 35 सालों से, लेकिन कुछ 10-12 साल हो गए जो मैं इंटीरियर जैसे कि हाउसों वाउसों में करते हैं या ख़त्म बंद करते हैं। 10-12 साल हो गए मुझे नहीं इसके साथ। इससे पहले पेपर मैशी आइटम जो बनते थे वही बनाते थे, अभी भी बनाते हैं थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा काम करते हैं, मतलब इंटीरियर काम ही ज़्यादा होता है आजकल। पेपर मैशी जो असली आर्ट है वो आजकल नज़र नहीं आ रहा है। आजकल जो पेपर मैशी चल रही है वो लगभग मानिए कि बच्चों की ड्राइंग जैसे होती है। जो असली पेपर मैशी है उसका कोई ना, मतलब कहीं पे पता ही नहीं है, क्योंकि जैसे कि हम मकानों पे कर रहे हैं, हाउसों पे कर रहे हैं, बहुत सी जगह ऐसे काम करते हैं कि बच्चे भी नहीं, बच्चे उससे बेहतर कर सकते हैं। ऐसा भी चलता है कोई काम, जैसे कि मैं एक पर स्क्वायर फुट 700-800 लेता हूँ, दूसरा बंदा है वो 200-250 भी लेता है, लेकिन काम में फ़र्क होता है। वो ड्राइंग होती है, उसमें जो सिमेट्री होनी चाहिए वो नहीं होती है, क्योंकि जिनको पता भी नहीं है वो भी करते हैं ये काम। जिनको ना अभी सीखना है वो अभी एक मतलब उस्ताद बने हुए हैं, खुद ही करते हैं, उनको पता नहीं है पेपर मैशी किसे बोलते हैं, या इसमें बहुत सारे डिज़ाइनर्स हैं। जैसे कि अगर आप कहीं पे देखोगे, बोलेंगे इस डिज़ाइन का क्या नाम है, उसको कोई नाम ही नहीं होगा, क्योंकि उसका कोई जो भी जी में आता है वही बनाते हैं, उसका क्या नाम रखेंगे। जैसे कि इस पे पेपर मैशी आइटम जो होते हैं, पेपर मैशी डिज़ाइन, उनके बाज़ाब्ता नाम है, जैसे कि रंग हज़ार है, रंग गुल वलायत है, बुलंदर गुल है, बगलदार है, चीन है, बहुत से डिज़ाइन हैं, ट्री ऑफ लाइफ है, कहीं नहीं दिखता है। खाली ड्राइंग, इसको ड्राइंग बोल सकते हैं। जो आजकल ये ख़त्म बंद पे करते हैं ड्राइंग बोलते हैं, क्योंकि आजकल सभी जिनको पता भी नहीं है ना वो भी उतरे हैं इसी में, खाली कलर करते हैं, वो पेपर मैशी नहीं उसको बोल सकते हैं। जो हमारे उस्ताद रहे हैं, जिनके ज़रिए हमने ये सीखा, जिनके ज़रिए हमारे पास पहुँचा ये आर्ट, वो अब ये काम नहीं करते हैं। मेरा एक उस्ताद था, वो अभी गाड़ी चलाता है, या एक म्यूनसिपलिटी में उसका जॉब लगा है, या कुछ और कोई काम करते, दुकानदारी या सेल्समैन, जो भी ना असली पेपर मैशी कारीगर थे। बढ़ रहा है। पेपर मैशी आर्ट, जैसे कि कारपेट ख़त्म हो गया, शाल की अब कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि यहाँ पे शाल अमृतसर का चलता है, कश्मीरी शाल तो ख़त्म हो गया। ऐसे कि पेपर मैशी भी अब दम तोड़ रही है, क्योंकि पेपर मैशी कहीं पे उसका नाम ही नहीं है, ये ड्राइंग है। नहीं, जो पेपर मैशी सभी की बस की बात नहीं है, सभी करेंगे पेपर मैशी। पहले रियल गोल्ड वर्क होता था, आजकल जो पेपर मैशी करते हैं उनको पता भी नहीं है रियल गोल्ड किसे बोलते हैं, कैसे करते हैं। जब मैं छोटा था, लगभग 7-8 साल का, मैंने, मेरा एक रिलेटिव है, रिश्तेदार है, वो मैंने उसको करते हुए देखा, फिर मुझे भी ना शौक़ पड़ा इसका, तब से मैंने शौक़ से किया है ये काम। इसमें अल्लाह ताला ने बहुत इज़्ज़त दी, बहुत से जो जितने भी मुझे जानते हैं इसी की वजह से जानते हैं, यहाँ बाहर, जो भी मेरे पास है इसी की बदौलत है। देखिए, मैं आपको इसमें मेन जो प्रॉब्लम है वो गवर्नमेंट की है, क्योंकि अगर गवर्नमेंट चाहे इस जो क्राफ्ट मैन है उनकी तरफ तवज्जो दे, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि उसमें भी यहाँ पे करप्शन जो है ना बहुत ज़्यादा है। अगर कोई क्राफ्ट, मतलब पेपर मैशी आर्टिस्ट है या किसी भी आर्ट का है, जो उसका हक होता है वो कोई और मार देता है, क्योंकि जैसे कि ब्रोकर्स होते हैं, हम पेपर मैशी आइटम्स बनाते हैं, जो एक्सपोर्ट होता है वो उसको देते हैं, जो पेपर मैशी आर्टिस्ट को मिलना चाहिए वो वही लेते हैं, जो ब्रोकर होते हैं।
جو ایکسپورٹر ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے پیپر میشی، وہ کاریگر نہیں ہوتے ہیں، وہ سیلر ہوتے ہیں. لیکن جو بھی کاریگر کو ملنا چاہیے وہ ان لوگوں کو ملتا ہے. کیوں ملتا ہے تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ کیوں ملتا ہے، کیونکہ کرپشن بہت زیادہ ہے. 2008 میں نے نیشنل ایوارڈ کے لیے اپلائی کیا تھا. جو میں نے بنایا تھا وہ چیز اس کو وہیں پہ رکھا، وہاں آل انڈیا ہینڈی کرافٹ جو دفتر ہے انہوں نے بند کیا، کیونکہ میرے اگینسٹ جو اپوزٹ ایک بندہ تھا وہ بھی نیشنل ایوارڈ ہی تھا. انہوں نے 2 بندوں کو تیار کیا تھا کہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ کریں، ٹھیک ہے. لیکن جو میں نے بنایا تھا اس کو بند رکھا، کیونکہ انہوں نے ان سے مطلب کچھ چکایا تھا کہ اس میں کچھ پیسہ ملتا ہے وہ وہی لیں گے. جو آج کل نیشنل ایوارڈس ہوتے ہیں، ایوارڈ ونرس ہوتے ہیں، آپ ان کو چیک کر کے دیکھیے، اس کے قابل نہیں ہوتے ہیں سبھی. کوئی ہوتا ہے، میں نہیں بولتا ہوں سبھی ہے، لیکن زیادہ تر وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے پیپر میشی آرٹ کسے بولتے ہیں. وہی ایوارڈ ونر وہی ہوتے ہیں. ایک تو چارے شریف میں جو مسجد بنی ہے نا نئی، اس پہ ہم نے کیا ہے، اور یہاں شاہ ہمدان میں بھی میں نے کیا ہے، اور باہر ہوا جموں ایئرپورٹ میں نے کیا ہے، دہلی میں نے کیا ہے، اور یہاں سری نگر میں بہت سے مکانات ایسے جہاں پہ میں نے کیا ہے. جیسے کہ کوئی ڈیزائن ہوتا ہے، اگر کوئی مطلب آپ سپوز آپ کرواتے ہو کام اپنے گھر میں، آپ کو دیکھنا چاہیے میں نے کیا سیمپل دیا ہے اور یہ کیا بنا ہے، ٹھیک ہے. اس لیے اس کا کوئی گلگلایت ہے یا کوئی کرافٹ ہے جیسے کہ ہزار ہے. میری نظر میں ایسے بھی کچھ ڈیزائن آتے ہیں جو میرے دماغ سے ہٹ کے ہے، اس کا کوئی مطلب ویلیو ہی نہیں ہے. دیکھیے سپوز ہم نے یہ پھول بنایا، جیسے کہ یہاں پہ بنا ہے ویسے ہی یہاں پہ بنے گا، ٹھیک ہے. ایسے بھی کاریگر ہوتے ہیں، یہاں پہ ایسا بنا ہے یہاں پہ ایسا نہیں بنے گا، کیونکہ ان کو سمیٹری نہیں آتی ہے. اس حوالے سے شادیوں میں جو ہوتے ہیں نا، وہ پہلے آتے تھے وہ جس میں نا فروٹ دیتے تھے، ابھی پیپر میشی بھی اس میں بھی یوز ہوا ہے، وہ بہت اچھی بات ہے. یا دلہن کو وہ دیتے ہیں جس میں قرآن شریف کرتے ہیں وہ نا، اس کا وہ باکس وہ بھی چلتا ہے. یا جویلری باکس ہوتا تھا پہلے سے ہی، آج کی بات نہیں ہے. جویلری باکس بنتے تھے، بہت سے ایسے شادی کے سنگار باکس بنتے تھے جو شادیوں میں یوز ہوتی تھی. یہ تو پہلے کی ہی بات ہے. اگر جو پہلے پیپر میشی آرٹ ہوتا تھا، اگر وہ آج کریں گے، وہی آرٹ آج کریں گے باکسوں پہ، وہ بہت مہنگا ہوتا ہے، مطلب لینے والا کوئی نہیں ہوتا ہے اس کا. یہاں پہ اسی کے اگینسٹ اس سے آدھے سے بھی زیادہ کم قیمت پہ وہ باکس ملتے ہیں، لیکن وہ پیپر میشی نہیں ہوتی ہے. پیپر میشی کے نام پہ اس کا کچھ ڈرائنگ بول سکتے ہیں اس کو. یہ تو بہت امریکہ میں جاتا ہے، لنڈن میں جاتا ہے، وہ آرڈر آتے ہیں، جیسے کہ کرسمس بالز آتے ہیں، اسٹارس آتے ہیں. وہ کرسمس جب ہوتا ہے اس میں وہ یوز ہوتے ہیں. یا ایسے بھی بہت سارے ایسے پیپر میشی آئٹم ہوتے ہیں جس میں پاؤڈر یا کچھ پیکنگ کے لیے یوز ہوتا ہے پیپر میشی آئٹم. جیسے کہ پاؤڈر باکس ہوتا ہے، سگار باکس ہوتا ہے، فلیٹ باکس پیکنگ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. جیسے کہ گتا ہوتا ہے نا کسی چیز کا پیک، شال بکتا ہے، شال کے لیے ڈبے بنتے ہیں، اس میں شال پیک ہوتا ہے، وہ باہر ہوتا ہے، ایکسپورٹ ہوتا ہے. چاہیے ہمیں 2008 میں نے بنایا تھا نا ایک نیشنل ایوارڈ کے لیے، ایک باؤل جیسا تھا وہ میں نے اپنی لائف میں مطلب ماسٹر پیس ایک بنایا. میں خالی جو بھی آرٹسٹ ہیں ان سے یہی کہنا چاہتا ہوں، پیسہ کمانا بھی ضروری ہے، لیکن پیسے کے ساتھ ساتھ یہ جو کام ہے اس کو بھی زندہ رکھنا ضروری، اس کو بگڑنے نہیں دینا ہے، اس کو سنوارنا ہے. کام جو ہے وہ برابر کام ہونا چاہیے، بگڑنا نہیں چاہیے، کام کو سنوارنا چاہیے ہمیں. پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا ہے. یہ تو شاہ ہمدان صاحب نے لائے ہیں اپنے ساتھ 12,000 کچھ ورکرز لائے ہیں، کاریگر بہت سے جو بھی کرافٹ آیا ہے وہ ایران سے آیا ہے. جی نہیں انشاءاللہ میں بہت خوش ہوں. میں نے جو بھی بولا نا آپ کو بھی، جو بھی کوئی مجھے جانتا ہے یہاں باہر، اسی کرافٹ کی وجہ سے میں نے باہر بھی بہت مطلب گیا ہوں، اسی کرافٹ کی وجہ سے. جو نیچرل اصلی کام ہوتا ہے نا، جو
प्रॉपर काम होता है, प्रॉपर उसकी इज्जत हर जगह होती है, हर वक्त में होती है, हर टाइम में होती है। ऐसा कि नहीं कि मतलब हवाया सब खत्म नहीं, जो काम कारीगर होता है वो कभी नहीं बैठेगा। वो कोई भी मसला, कैसी भी कोरोना आया यहाँ पे, मैंने अच्छा काम किया था, मैं बैठा नहीं था, मेरे पास काम था कोरोना में। मेरे कुछ दोस्त हैं जो ना ये पेपर मैशी मेरे साथ करते थे, वो दूसरे काम करते, जब वो कोरोना आया वो सब ठप हो गए, मेरे साथ आ गए, उनका भी गुजारा हो गया। एक तो इसके लिए ऐसा कुछ सिस्टम बनना चाहिए जो कि ये फ़र्क करे पेपर मैशी क्या है और ड्राइंग क्या है, ठीक है। क्योंकि पेपर मैशी के असल के नाम पे अगर नकल चलने लगा तो असल तो ख़त्म ही हो जाएगा ना। एक तो ये है। दूसरा, जो भी गवर्नमेंट कुछ करता है कारीगरों के लिए, वो कारीगरों को मिलना चाहिए, वो कारीगरों को मिलना चाहिए, नहीं कि सेलरों को, जो सेलर होते हैं। देने के लिए